अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं दुनिया के वो कौन से 10 ममालिक हैं जिनके शहरी टर्की की सिटीज़नशिप लेने को तरजीह देते हैं, यानी उनकी फ़र्स्ट चॉइस होती है कि वो टर्किश पासपोर्ट हासिल कर सकें। दुनिया के ऐसे 10 ममालिक, ये जो डाटा है ये टर्किश ऑफिशियल डाटा हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, जो टर्की की गवर्नमेंट की ऑफिशियल साइट से लिया गया है। टॉप 10 कंट्रीज़ जो पिछले 2018 से लगातार जो है पहले 10 नंबर पर आ रहे हैं, वो डाटा आपके साथ शेयर किया जा रहा है ताकि आपको अंदाज़ा हो सके दुनिया में कौन कौन से ममालिक से लोग आकर टर्की में प्रॉपर्टी ले रहे हैं। प्रॉपर्टी लेने के साथ साथ वो टर्की की शहरियत भी ले रहे हैं। आपको जैसे हमने बताया कि टर्की ने तो ऑफिशियली जो है वो $2.5 लाख की इन्वेस्टमेंट पे टर्की पासपोर्ट देता है, आप सिटीज़नशिप ले सकते हैं। लेकिन ऐसे हमारे बहुत से भाई जो $2.5 लाख अफोर्ड नहीं कर सकते, उनको हमने बताया कि आप टर्की में कोई भी रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी अगर ख़रीदते हैं, वो चाहे $20,000 की हो या चाहे $25,000 की हो, चाहे वो पुरानी प्रॉपर्टी हो, लेकिन होनी रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी चाहिए। कमर्शियल प्रॉपर्टी नहीं होनी चाहिए, ऑफिस या दुकान नहीं होना चाहिए, लैंड नहीं होनी चाहिए। सिर्फ रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी, चाहे वो 1 कमरे वाली हो चाहे वो 2 कमरे वाली हो, तो आप उसके ऊपर प्रॉपर्टी रेजिडेंस ले सकते हैं। इस्तांबुल में प्रॉपर्टी थोड़ी सी महंगी है, लेकिन इस्तांबुल के करीबी शहर जो है जैसे कि यालोवा है, इज़मित है और इसी तरह से दूसरे शहर जो है, हमने बताया कि अगर आप वहाँ पे प्रॉपर्टी लेते हैं तो आपको सस्ती प्रॉपर्टी मिल सकती है। पुराने घर 15 से 18 हज़ार डॉलर में भी मिल जाते हैं, क्योंकि 2 से 3 हज़ार डॉलर तकरीबन ऊपर कमीशन और बाकी डॉक्यूमेंटेशन का खर्चा आ जाता है। तो अगर आप 18 हज़ार डॉलर का भी घर लें तो आपको 22 से 23 हज़ार डॉलर में पड़ेगा। अब बहुत से लोग मुझे कहते हैं कि क्या मैं 15 हज़ार डॉलर में घर ले सकता हूँ। आप ले सकते हैं, लेकिन उसकी डॉक्यूमेंटेशन कम से कम 3 हज़ार डॉलर, ऊपर डीलर कमीशन है, फिर उसकी डॉक्यूमेंटेशन के अखराजात हैं, वो सारे करके आपका 2503 हज़ार डॉलर ऊपर ख़र्चा आ जाता है। तो अगर 15 का भी घर लेंगे तो 18 में पड़ेगा आपको, अगर 18 का लेंगे तो 21 या 22 में पड़ेगा। तो ये सारी बातें आपने कंसिडर करनी है। लेकिन हमारा जो मकसद था ये सीरीज़ बनाने का, कि ऐसे हमारे भाई जो मिडल ईस्ट से, सऊदी अरब से, दुबई से माइग्रेट करना चाहते हैं, पाकिस्तान इंडिया से माइग्रेट करना चाहते हैं, बांग्लादेश से माइग्रेट करना चाहते हैं या दुनिया के किसी भी मुल्क से माइग्रेट करना चाहते हैं, लेकिन उनके पास $2.5 लाख नहीं है, तो क्या वो माइग्रेट कर सकते हैं? जी हाँ, आप फैमिली के साथ माइग्रेट कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई ना कोई स्किल है और आप कोई ना कोई हुनर रखते हैं और आप समझते हैं कि आप 2, 4, 6 महीनों में टर्किश ज़बान सीख कर टर्की में कोई ना कोई जॉब कर लेंगे या अपना अपना कोई काम शुरू कर लेंगे, तो अगर तो आपको ये आइडिया है, क्योंकि हर बंदा अपनी स्किल्स को अच्छी तरह से समझता है, तो फिर तो आप बेहतरीन तरीके से जो है टर्की में गुजारा कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास कोई ऐसी स्किल नहीं है, एक्सपीरियंस भी नहीं है, आप कहते हैं कि मैं टर्की में प्रॉपर्टी लेकर प्रॉपर्टी रेजिडेंस ले लेता हूँ और फैमिली के साथ माइग्रेट कर लेता हूँ, तो आपने सरवाइव कैसे करना है, ये दूसरा क्वेश्चन है। माइग्रेट तो आप कर लेंगे, प्रॉपर्टी भी मिल जाएगी, लेकिन फिर आप सरवाइव कैसे करेंगे? तो बहुत से लोग जब हमसे पूछते हैं तो हम ये कहते हैं कि अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो आप 2 घर ले लें, तो एक घर किराए पे दे दें और थोड़ा बहुत आप साथ काम कर लेंगे, तो वो घर का जो किराया आएगा उससे आप वहाँ पर सरवाइव कर सकेंगे टर्की में। तो चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ कि वो कौन से 10 कंट्रीज़ हैं जिनके शहरी टर्की में प्रॉपर्टी ख़रीद रहे हैं और धड़ाधड़ ख़रीद रहे हैं और बहुत ज़्यादा ख़रीद रहे हैं। तो इसमें नंबर 1 आ जाता है अभी तक जो डाटा है, ईरान जो है वो नंबर 1 कंट्री आ रहा है, इस्लामिक कंट्रीज़ जो हैं इनमें से। और दूसरे नंबर पर अफ़गानिस्तान के बहुत से शहरी जो है वो
ٹرکی میں پراپرٹی لے رہے ہیں، اور تیسرے نمبر پہ عراق ہے۔ ایران، افغانستان، عراق اور اس کے بعد یمن آ جاتا ہے، اور پانچواں جو بڑا شہر کنٹری ہے وہ چائنا ہے۔ چائنا کی بہت سے لوگ جو ہیں وہ ٹرکی میں یہ $2.5 لاکھ انویسٹ کر کے پراپرٹی لے کر وہ پاسپورٹ لے رہے ہیں۔ اسی طرح فلسطین ہے جسے ہم فلسطین کہتے ہیں، اور جارڈن ہے۔ لیبیا جو ہے یہ 8واں ہے، اور 9واں جو ملک ہے ایجپٹ جسے مصر کہا جاتا ہے۔ پاکستان 10ویں نمبر پر آتا ہے، اور 11ویں پہ جو ہے آذربائیجان ہے۔ میں دوبارہ رپیٹ کر دیتا ہوں: ایران، افغانستان، عراق، یمن، چائنا، فلسطین، جارڈن، لیبیا، ایجپٹ، پاکستان اور آذربائیجان۔ اس کے علاوہ جو کنٹریز ہیں ان میں رشیا آتا ہے، یورپی یونین کے ممالک ہیں، UK ہے، اور جرمنی کے بہت سے لوگ جو ہیں وہ پراپرٹی خرید رہے ہیں ٹرکی کے اندر۔ تقریباً جو ہے پچھلے ایک سال میں 60 سے 70 ہزار گھر جو ہے وہ سیل ہو چکے ہیں۔ تو اس طرح سے ہر سال یہ ڈیٹا بڑھتا جا رہا ہے، اور 2018 سے پراپرٹی کی سیلز میں بہت زیادہ تیزی آئی ہے۔ اور ٹرکی میں جو پراپرٹی ہے، آپ دیکھیں اگر آپ $1 لاکھ کا بھی گھر لیتے ہیں تو اس پہ بھی آپ کو پراپرٹی ریزیڈنس ملتی ہیں۔ تو اگر آپ $20,000 کا بھی گھر لیں تو اس پہ بھی پراپرٹی ریزیڈنس ملے گی۔ اب اس طرح سے یہ ہے کہ ٹرکی اوورآل ایک ایکسپینسو کنٹری ہے۔ اگر آپ پراپرٹی لینا چاہتے ہیں ٹرکی میں اور پراپرٹی ریزیڈنس لینا چاہتے ہیں تو اپنا بجٹ اس حساب سے ڈیزائن کریں، اور یہ بھی پلان کریں کہ پراپرٹی ریزیڈنس لینے کے بعد آپ کیسے سروائیو کریں گے۔ ٹرکی میں اسپیشلی استنبول میں 95% یا 99% یا 98% پراپرٹی میں بہت زیادہ لوگ فراڈ کر رہے ہیں۔ تو اس لیے آپ جب بھی پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں تو آپ ایک لائسنس یافتہ جو پراپرٹی اسٹیٹ ایجنٹ ہے یا ڈیلر ہے اس سے سروس لیں، اور اس کے ساتھ جو پیمنٹ آپ نے کرنی ہے ڈاکومنٹیشن ویریفیکیشن کروائیں پراپرٹی آفس سے، جسے ٹاپو آفس کہا جاتا ہے، اور اس کے بعد ٹاپو آفس میں ہی آپ آنر کو وایا بینک ٹرانسفر پیمنٹ کریں، کسی کو کیش پیمنٹ بالکل نہ دیں۔ میں نے کہا کہ آپ نے ٹاپو آفس سے ڈاکومنٹ ویریفائی کروانے ہیں، اور ٹاپو آفس میں ہی جو پراپرٹی کا آفس ہے آپ نے وایا بینک ٹرانسفر آنر کو آپ نے پیمنٹ کرنی ہے۔ اور کوشش کریں کہ جو ریئل اسٹیٹ ایجنٹ ہے وہ لائسنسڈ ہو اور اس کی اچھی ریپوٹیشن ہو۔ کسی بھی بندے کو آپ اس طرح سے ڈیپینڈ نہ کریں۔ اگر آپ ہمارے سے سروسز لیتے ہیں تو ہمارے جتنے بھی بزنس پارٹنرز ہیں وہ سارے جو ہے ریلائیبل لائسنس یافتہ ریئل اسٹیٹ ایجنٹ ہیں۔ ہم ان سے پچھلے 5-6 سال سے سروسز لے رہے ہیں، وہ ریلائیبل پارٹنر ہیں۔ اگر آپ ہم سے سروس لیں گے تو انشاءاللہ ہماری یہ کوشش ہوگی کہ آپ کو سستی اور بہترین پراپرٹی لے کے دی جائے۔ اس کے علاوہ ہم نے ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ ٹرسٹ کے نام سے ایک کراؤڈ فنڈنگ پروجیکٹ بنایا ہے، جس میں اگر آپ شامل ہونا چاہتے ہیں تو آپ صرف $1,000 انویسٹ کریں گے، اور اس میں آپ یہ جو ہم کمپنی رجسٹرڈ کروائیں گے ٹرکی میں پراپرٹی کمپنی، اس میں آپ کو شیئر ہولڈر بنایا جائے گا، اور جتنے بھی ممبرز ہیں اس گروپ کے سارے شیئر ہولڈر ہوں گے، اور 10 ہم اس میں سے ڈائریکٹر چوز کریں گے۔ اور یہ جو کراؤڈ فنڈنگ ہوگی اس میں مین پرپز کیا ہوگا کہ سستے گھر خرید کر ہولڈ کرنا، اور پھر اپنے لوگوں کو یعنی اپنے ممبرز کو خریدنے میں سہولت دینا، اور اس کے ساتھ ساتھ کلائنٹس کو سیل کرنا، اور ساتھ ہی ساتھ چھوٹے موٹے کنسٹرکشن پروجیکٹس جو ہیں وہ کمپلیٹ کرنا، اور جو انویسٹرز گھر لے کر بعد میں کرائے پہ دینا چاہتے ہیں، اسے پراپرٹی مینجمنٹ کہا جاتا ہے، یہ کام بھی اس پروجیکٹ کے اندر کیا جائے گا۔ اگر آپ اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ ممبر بننا چاہتے ہیں، تو آپ نیچے دیے ہوئے واٹس ایپ نمبر پہ لکھ سکتے ہیں کہ میں آپ کے پراپرٹی پروجیکٹ میں شامل ہونا چاہتا ہوں، انٹرسٹڈ ہوں، آپ کے ساتھ مل کر $1,000 انویسٹ کرنا چاہتا ہوں۔
تو آپ یہ $1000 ٹرسٹ کے ساتھ انویسٹ کریں گے اور اس کے بدلے میں آپ کو کمپنی میں برابر کا شیئر ہولڈر بنایا جائے گا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ بہت شکریہ۔